बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़फ़र इकबाल उर्दू अकेडमी बसिलसिला साबका हलशुदा पर्चा जात। आज हम जिस पर्चे को देखेंगे वो पर्चा लेक्चरर उर्दू FPSC 2021 में लिया गया। 10/9/2021 को ये पर्चा हुआ। साबका पर्चा जात जो उर्दू के हैं उनके अहम तरीन सवालात को करना आपके आने वाले पेपर को अच्छी तरह हल करने में मदद देगा। FPSC लेक्चरर उर्दू सीरीज़ के सिलसिले में आज हमारा पर्चा नंबर 18 है। आइए देखें इस पर्चे में कौन से सवालात पूछे गए हैं। हमारा पहला सवाल है कि मीर तकी मीर किसके बुलाने पर लखनऊ गए। लखनऊ में नवाब आसफुद्दौला ने उन्हें दावत दी कि वो लखनऊ आएँ, तो मीर तकी मीर नवाब आसफुद्दौला के बुलाने पर लखनऊ गए थे। साकीनामा का एक नंबर शाया हुआ था, मीर नंबर, जिसमें मीर की शख्सियत, उनकी शायरी पर बात की गई थी। तो साकीनामा का ये मीर नंबर किसने मुरतब किया? ये मुरतब किया था हसन अस्करी ने। मुहावरा के कौन से मानी हैं? मुहावरा से मुराद वो कलमा है जो अपने हकीकी मानी की बजाय मजाजी मानों में इस्तेमाल हो। यानी उस लफ्ज़ का हकीकी मानी कोई और होता है, लेकिन उसे हम मजाजी मानों में बरतें तो मुहावरा कहलाता है। जैसे गुस्सा पीना। अब गुस्सा पीना, पानी की तरह हम गुस्से को पी नहीं सकते। गुस्सा पीना से मुराद क्या है कि गुस्से का ख़त्म होना, यानी इन कलमात को हमने मजाजी मानों में बरता है। इश्क माशूक, इश्क आशिक है, यानी अपना ही मुब्तला है इश्क। ये शेर किसका है? सवाल ये पूछा गया था। तो ये शेर मीर तकी मीर का है। अगले सवाल में एक खाली जगह है, एक शेर है जिसमें एक खाली जगह है जो आपने फिल करनी है। गो फ़िक्र खुदा दाद से रोशन है ज़माना, गो फ़िक्र खुदा दाद से रोशन है ज़माना, आज़ादी अफ़कार है अबलीस की ईजाद। आज़ादी अफ़कार, यहाँ पे अफ़कार आएगा। ये शेर अल्लामा मोहम्मद इकबाल का है। ये शेर उनकी नज़म आज़ादी अफ़कार का आखिरी शेर है जो बाले जिब्राइल में शामिल है। अगला शेर है, महीने वस्ल के घड़ियों की सूरत उड़ते जाते हैं मगर घड़ियाँ जुदाई की गुज़रती हैं महीनों में। ये शेर भी अल्लामा मोहम्मद इकबाल का है। जाता है यार तैगे बकफ गैर की तरफ, ए कुश्ताए सितम तेरी गैरत को क्या हुआ। कुश्ताए सितम कहते हैं महबूब को। यार जो है तैगे बकफ गैर की तरफ जा रहा है, तो मीर तकी मीर खुद को कह रहे हैं, ए कुश्ताए सितम तेरी गैरत को क्या हुआ। अगला सवाल है, ऐसी नज़म बताइए जिसके हर बंद में 5 मिसरे हों। तो 5 मिसरों पर मुश्तमिल जो नज़म है वो कहलाती है मखमस। ये रियाजी की इस्तिलाह है। रियाजी में या मैथ में जिस शक्ल के 5 कोने हों उसे मखमस कहते हैं। इसी तरह शायरी में जिस बंद में 5 मिसरे हों उसे मखमस कहेंगे। ऐसी नज़म जिसके हर शेर का काफ़िया मुख्तलिफ हो उसे क्या कहेंगे? उसे मसनवी कहेंगे। मसनवी के हर शेर के काफ़िए हम काफ़िया होते हैं और हर 2 शेर का काफ़िया मुख्तलिफ होता है। एक ये तवील नज़म होती है और इसमें मुसलसल मज़मून या कहानी बयान की जाती है, जैसे सिहरुल बयान या ज़हरे इश्क मसनवी देख लें। अगला सवाल है, फ़न सिपागरी के कितने फ़न हैं? तो सिपागरी का फ़न जो है उसके 30 फ़न हैं। बाजदार के मानी क्या हैं? बाजदार के मानी हैं टैक्स देने वाले या महसूल देने वाले। अगला सवाल जो पूछा गया था वो ये था कि जबहा साई के क्या मानी हैं? जबहा साई के मानी हैं नाक रगड़ना, मिन्नत समाजत करना। चोट लगे डैश तोड़ें घर की सिल, चोट लगे पहाड़ तोड़ें घर की सिल। इस खाली जगह में पहाड़ आएगा। गालिब का मुकदमा पेंशन एक किताब है, ये लिखी अनीस नागी ने। जुमला के अनासर कौन से हैं? तो जुमला के 2 अनासर हैं, मुब्तदा ख़बर। इनसे मिलकर जुमला बनता है, साथ फ़िल नाक़स भी लगाया जाता है। ये जुमला इस्मिया की तरतीब है। उर्दू हिंदी की सिन्फ क्या है? उर्दू हिंदी इकबाल के उर्दू खतूत का मजमुआ है। मीर की शेरी लिसानियात के खालक कौन हैं? मीर की शेरी लिसानियात किताब है काजी अफजाल हुसैन की। उर्दू अदब में तंज़ो मिज़ाह की रवायत
اور عصری رجحانات، یہ کتاب ہے اور اس کے خالق ہیں قمر رئیس۔ اٹاری، اٹاری کا مطلب کیا ہے؟ اٹاری کا مطلب ہوتا ہے بالا خانہ یا چھت کے اوپر بنا ہوا کمرہ۔ مطالب اقبال کے مصنف کون ہیں یا مطالب اقبال کس نے لکھی ہے؟ تو مطالب اقبال کتاب ہے پروفیسر منور کی۔ آگے یہ سوال تھا کہ ایسا اسم جو نہ تو خود کسی اسم سے بنا ہو اور نہ ہی اس سے آگے کوئی اسم بنے، اس کو کیا کہتے ہیں؟ تو وہ اسم جو کسی اسم سے نہ بنا ہو یا کلمے سے نہ بنا ہو اور اس سے نئے کلمات یا نئے اسم نہ بنائے جا سکیں، وہ ہے اسم جامد۔ اور یہ بناوٹ کے لحاظ سے جو اسم کی 3 قسمیں جامد، مصدر، مشتق، اس میں سے پہلی قسم ہے۔ یہ نہ تو خود کسی اسم سے بنتا ہے اور اس سے نہ ہی نئے الفاظ بنائے جا سکتے ہیں۔ غالب شخص اور شاعر، کتاب ہے مجنوں گورکھپوری کی۔ مشہور زمانہ میں ہے نام حالی، یہ ایک مصرع ہے۔ مشہور زمانہ میں ہے نام حالی ربائی کا مصرع ہے۔ تو یہ ربائی کس نے لکھی؟ یہ لکھی علامہ اقبال نے۔ دل مجھے اس گلی میں لے جا کر اور بھی خاک میں ملا لایا، دل مجھے اس گلی میں لے جا کر اور بھی خاک میں ملا لایا، شعر ہے میر تقی میر کا۔ اقبال کو سر کا خطاب کب ملا؟ 1923 لاہور میں۔ خانوادہ میر، خانوادہ میر کا شاعر میر تقی کس کو کہا جاتا ہے؟ تو خانوادہ میر کا شاعر ناصر کاظمی ہے۔ ناصر کاظمی نے میر کے کلام کا انتخاب کیا۔ اس کے علاوہ مولوی عبدالحق نے بھی میر کے کلام کا انتخاب کیا، جو انتخاب کلام میر کے نام سے شائع ہوا۔ کلیات میر کے مرتب کون ہیں؟ کلیات میر کو مرتب عبدالباری آسی نے کیا۔ غالب شروع کے دور میں فارس مشکل بینی جو ہے وہ کرتے تھے، مشکل شاعری لکھتے تھے، تو وہ کس سے متاثر تھے؟ وہ مشکل شاعری میں بیدل کے پیروکار تھے اور ان سے متاثر تھے۔ کتاب نوائے سروش کے خالق غلام رسول ماہر ہیں۔ تفہیم غالب کتاب ہے شمس الرحمن فاروقی کی۔ نکلسن نے اقبال کی کس کتاب کا انگریزی میں ترجمہ کیا؟ تو انہوں نے اقبال کی کتاب اسرار خودی کا انگریزی میں ترجمہ کیا تھا۔ اگلا سوال ہے کہ غالب نے کب وفات پائی؟ تو غالب کی وفات 15 فروری 1869 میں ہوئی۔ جوید کے نام نظم اقبال کے کس مجموعے میں شامل ہے؟ تو بال جبرائیل کی نظم ہے جوید کے نام۔ اقبال انجمن حمایت اسلام کے رکن 1934 میں بنے۔ بلاد اسلام نظم اقبال کے کس مجموعے میں شامل ہے؟ یہ بانگ درا میں شامل ہے، جو 1924 میں شائع ہوا۔ دبستان دہلی اور لکھنؤ کا نمائندہ شاعر کون سا ہے؟ تو دبستان دہلی اور لکھنؤ کا نمائندہ شاعر مصحفی ہے۔ مصحفی کے کلام میں داخلیت اور خارجیت دونوں پائی جاتی ہے۔ داخلیت خوبی تھی دبستان دہلی کی اور خارجیت خوبی ہے دبستان لکھنؤ کی، تو مصحفی دبستان دہلی اور لکھنؤ دونوں کا نمائندہ شاعر ہے۔ اخوان الصفا کے معنی ہیں متقی پرہیزگار لوگ۔ اقبال نے اپنا پہلا سفر یورپ کب کیا؟ 1905 میں۔ ان کی پہلی بیوی کا نام کیا تھا؟ تو ان کی پہلی بیوی کا نام کریم بی بی تھا۔ اردو قواعد کتاب کس نے لکھی؟ اردو قواعد سب سے پہلے مولوی رشید حسن خان اور شوکت سبزواری دونوں نے اس نام سے کتاب لکھی۔ شیخ اکرام نے اپنی کس کتاب میں حالی پر لکھا ہے؟ تو شیخ اکرام کی کتاب موج کوثر جو ہے اس میں حالی کے بارے میں لکھا گیا ہے۔ دل کی ویرانی کا کیا مذکور؟ یہ نگر 100 بار لوٹا گیا، یہ شعر ہے میر تقی میر کا۔ دستگیری کرنا، دستگیر یا دستگیری کرنا، اس کے معنی ہیں معاونت کرنا، مدد کرنا۔ کیا بندگی میری سی بندہ کرے گا کوئی، شعر ہے میر تقی میر کا۔ صبح و شام، پرسوں گرامر کی روح سے اسم ظرف زماں ہیں، یہ زمانے کو ظاہر کرتے ہیں۔ باڑھ ہی جب ڈیش کو کھائے رکھوالی کرے گا کون، باڑھ ہی جب کھیت کو کھائے